अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहरीम ज़ुबैरी और मेरे साथ हैं आगा अब्दुल गफ़ार साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सब लोगों को अस्सलाम वालेकुम। हम बात करते हैं रहमत के अशरे की और मग़फ़िरत के अशरे की। तीसरा अशरा आना भी बाकी है। वो अशरा जो गुज़र चुका वो भी बहुत कमाल था, और ये अशरा जो इस वक्त अपने अख्ताम की तरफ जा रहा है ये भी बहुत खूबसूरत है। हम माफ़ी की बात करते हैं, हम इस बात की बात करते हैं कि आप कितने शर्मिंदा हैं, हम कितने नादिम हैं जो हमने किया जानबूझ के उस पर भी, और जो हमने अनजाने में किया उस पर भी। लेकिन एक चीज़ और बड़ी अहम है, वो चीज़ यह है कि जब आप शुक्र अदा करते हैं, चाहे वो आप ज़बान से शुक्र अदा करें, चाहे वो आप इबादत में शुक्र अदा करें, चाहे आपका जिस्म अदा कर रहा हो वो शुक्र, या आपका जहन अदा कर रहा हो वो शुक्र, वो भी एक इबादत बन जाती है। और आप अल्लाह पाक को इस बात का एहसास दिला रहे होते हैं कि आप वाकई उसकी बंदगी करते हैं। आप जितनी दफ़ा शुक्र अदा करते हैं उतनी दफ़ा आप इस बात का अपने आप को एहसास दिलाते हैं और इस बात का इकरार करते हैं कि वो अल्लाह की ही ज़ात है जिसने आपको सब कुछ दिया, जिसने आपको हर चीज़ से नवाजा। और मैं समझती हूँ कि शुक्र सिर्फ अच्छे हालात में नहीं, शुक्र हर हालात में किया जाना चाहिए। बुरे हालात में भी उतना ही शुक्र अदा करें कि इंसान नहीं जानता कि वो इससे भी बुरे हालात में हो सकता है जितने बुरे हाल में वो है। इसलिए शुक्र अदा करना एक ऐसी डोर है जो इंसान को अल्लाह से मज़ीद करीब कर देती है। जी आगा साहब। बिल्कुल ऐसा ही है। आपने बहुत प्यारी बात की कि इंसान को अपनी बंदगी का अमल जारी रखना चाहिए बेशक, हर हाल में, जिस हाल में भी वो है। जिस तरह हमने कल बात की थी कि पिछले जो गुज़र जाए माजी उसके लिए तौबा करो, आज के लिए शुक्र करो और मुस्तक़बिल के लिए दुआ करो कि कल कहीं हमारे लिए कोई मुश्किल न खड़ी हो। लेकिन आज का शुक्र आज के हालात पर है, कुछ नहीं पता कि यही हालात रहेंगे या इससे ज़्यादा बुरे हो जाएंगे। हज़रत अली करमल्लाहु वजहू ने फरमाया कि अपने से बड़े को देखो तो उसकी इज़्ज़त करो कि उसको तौबा का मौका ज़्यादा मिला है, और अपने छोटे को देखो तो उसकी इज़्ज़त करो कि उसको गुनाह का मौका कम मिला है। बात यह है कि जितनी ज़्यादा आप इज़्ज़त करेंगे छोटों की और बड़ों की, वही इज़्ज़त दरअसल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको देगा। इसीलिए तो उर्दू में कहते हैं ना कि मिसल है बहुत मशहूर सी, बाअदब बानसीब और बेअदब बेनसीब। और मैं एक चीज़ और यहाँ पे ऐड करना चाहूँगी आगा साहब कि जिसे अल्लाह इज़्ज़त दे आप उसकी भी इज़्ज़त करें, क्योंकि हमारी कोशिश ये होती है कि जिस इंसान को इज़्ज़त मिल रही होती है या जिस इंसान को किसी भी वजह से शोहरत मिल रही होती है, अब वो उसके क्या अमाल हैं और उसके क्या हालात हैं वो अल्लाह बेहतर जानता है, क्योंकि वो अल्लाह और बंदे का मामला है। लेकिन जिसको अल्लाह इज़्ज़त दे दे उसकी इज़्ज़त कर लेने में कोई हर्ज नहीं है कि वो रब्बे जलील है। अगर उसने किसी को इज़्ज़त दी है तो उसमें कोई ना कोई तो उसकी शान बेनियाज़ी होगी, उसकी मसलहत होगी। आइए शुरू करते हैं अपने प्रोग्राम को और चलते हैं अपनी अपनी सीट्स पर, अपने अपने सोफों पे आगा साहब। फिर लड़ाई हो जाएगी, अगर आपने इसको सीट कहना शुरू किया तो मैं इसको सीट समझ लूंगी और फिर बस एक जंग शुरू हो जाएगी। ठीक है जी, हमारे अपने सोफे पर, इसलिए कि सोफे से उठना आसान है, कुर्सी से उठना मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, और इसके लिए दिल भी नहीं मानता और कभी कभी दिमाग भी नहीं मानता। आज हम कर क्या रहे हैं? आज हम कर ये रहे हैं कि हम अपना रन डाउन बताएंगे एक दफ़ा, और रन डाउन है हमारा कि इस अब से थोड़ी देर के बाद हमारे साथ एक बहुत ही अच्छी गेस्ट होंगी, और उनके बारे में मैं कुछ नहीं कहूँगी, जब वो आएंगी तो आपको पता चलेगा कि आज हमारे साथ कौन है। उसके बाद कुकिंग होगी और आज बनेंगे मिक्स आलू गोभी के पकौड़े। अरे वाह क्या बात है, आलू का शाशलिक तो मैंने सुना है, हाँ। लेकिन ये नहीं मैंने सुने कभी। उसके बाद हम चलेंगे अपने सेगमेंट ओपीडी की तरफ और हमारे साथ होंगी डॉक्टर फरीदा अमीन, और आज हम बात करेंगे इंडाइजेशन इन रमज़ान, बदहज़मी जिसके काफ़ी लोग शिकार होते हैं। और आखिर में होगा हमारा सेगमेंट रिलीजियस सेगमेंट होगा, और हमारे रिलीजियस स्कॉलर हैं प्रोफेसर मुफ्ती कामरान साहब, और आज जो नाम हमने मुंतखब किया है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिफ़ाती नामों में से वह है अल वकीलो। अल वकीलो आज हमारा नाम है जिस पर हमने बात करनी है, और इसके साथ अगर आपकी इजाज़त हो तो सवाल भी बिल्कुल बिल्कुल सवाल भी बताइए। जी, तो हम सुनने वालों के लिए सवाल दे रहे हैं। इस सवाल का जो पहला सही जवाब देगा उसके लिए लिपर्ड कोरियर की तरफ से आमों की दावत आपके घर पहुंचेगी। आज का सवाल ये है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब आग में डाला जा रहा था तो आपने कौन सी दुआ पढ़ी थी? जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला जा रहा था उस वक्त आपने कौन सी दुआ पढ़ी थी? वो दुआ अगर हमें कोई बता देगा तो फिर लिपर्ड कोरियर की तरफ से आमों का तोहफ़ा आपके लिए।
اچھا ایک چیز جو ہم نے پہلے بھی کچھ کویشچنس کیے تھے اسی طرح سے جو آزمائشوں سے ریلیٹڈ تھے، تو ایک چیز آغا صاحب میں لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی، بلکہ کہنا چاہوں گی کہ جب ہم پہ کوئی پرابلم آتی ہے، کوئی مصیبت آتی ہے یا آزمائش آتی ہے صحیح لفظوں میں ہم اگر کہیں تو ہم بہت جلدی مایوس ہو جاتے ہیں یا بہت جلدی ہم شکوہ شروع کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور ہم یہ نہیں سوچتے کہ اگر ہمیں اللہ نے کسی تکلیف سے یا کسی آزمائش سے گزارا ہے یا گزار رہا ہے تو یقیناً اس نے ہم میں اتنی برداشت بھی ڈالی ہوگی۔ جب وہ کسی انسان کو سالوں مچھلی کے پیٹ میں رکھ سکتا ہے، کسی انسان کو آگ میں رکھ کے اسے بالکل صحیح سلامت واپس نکال سکتا ہے، تو یہ یقیناً برداشت ہے، یہ اس کے معجزے ہیں اور یہ وہ چیزیں ہیں جو اس نے اپنے بندوں کو عنایت کی ہیں۔ اور کہیں نہ کہیں آپ بھی اگر اس آزمائش سے گزر رہے ہیں تو شکر ادا کیجئے اس بات کا کہ اس سے بڑی آزمائش آپ پہ نہیں پڑی، کیونکہ شکر ادا کرنا زندگی میں بہت ضروری ہے اور بہت ساری مصیبتوں اور بہت ساری آنے والی پریشانیوں سے بچا سکتا ہے۔ شکر دراصل بندگی ہے، شکر دراصل بندگی ہے، اس لیے کہ اگر آپ فرماتی ہیں کہ جی حضرت یونس علیہ السلام کو سالوں مچھلی کے پیٹ میں رکھا تو وہ پورا عرصہ کیا انہوں نے شکایت کی یا شکر پڑھا؟ حضرت ایوب کا واقعہ ہم اس پروگرام میں بھی ان کے بارے میں ایک سوال پوچھ چکے، وہ پورا عرصہ جو گرے ہوئے کیڑے کو واپس رکھ دیتے تھے کہ تیرا رزق یہاں ہے آجا، تو وہ تمام چیزیں یہ شکر ہی ہیں اور اس آزمائش کے باوجود شکر ہیں۔ جی، اور وہ لوگ جو ہمارے سوال کا جواب دینا چاہتے ہیں یا ہمارے شو میں فون کرنا چاہتے ہیں وہ ہمارے نمبر نوٹ ڈاؤن کر لیں، اور وہ لوگ بھی جو ہمیں FM 98.2 پہ سن رہے ہیں، نمبر ہے ہمارا 021-353-05-778 021-353-05-779 یا پھر facebook.com/health-tv.tv پہ بھی جا کے آپ جواب دے سکتے ہیں، کوئی سوال بھی پوچھ سکتے ہیں، اور اگر کوئی سجیشن ہے تو وہ بھی دے سکتے ہیں۔ ایک کال ہے ہمارے ساتھ۔ ہیلو، السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم۔ کون بات کر رہی ہیں؟ میں مریم بات کر رہی ہوں لاہور سے۔ جی، کیا کہیں گی نجمہ؟ مریم یا نجف؟ نہیں، مریم۔ او سوری مریم جی، کیسی ہیں آپ؟ کیا کہیں گی؟ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ آپ کو رمضان مبارک، گزرا ہوا رمضان تھوڑا نہیں گزر رہا ہے رمضان بھائی، مبارک آپ کو۔ آپ کو مبارک، کیا کہیں گی؟ مبارک، آپ کا شو بہت اچھا ہے، آپ بہت پیاری لگتی ہیں۔ اور افسوس اس بات کا ہے کہ جب آپ کا شو شروع ہوتا ہے کہ ہماری لائٹ چلی جاتی ہے۔ بس ہم تو ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں ان لوگوں سے جو بجلی کے آنے اور جانے کے ذمہ دار ہیں، اللہ ان کو بھی نیک ہدایت دے۔ اور کچھ کہنا چاہیں گی؟ لوگوں کو ترس آتا ہے کہ ہم بجلی رہنے دیں، لیکن نہیں، ہر گھنٹہ 1 گھنٹہ آتی ہے، 1 گھنٹہ بند لائٹ۔ چلیں بس آپ ہر نماز میں دعا کیا کیجئے اور افطار کے وقت بھی دعا کیجئے کہ یہ ساری چیزیں بہتر ہو جائیں۔ کچھ کہنا چاہیں گے؟ سوال ریپیٹ کر دیتے ہیں۔ آج کا سوال ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا جا رہا تھا تو آپ نے کون سی دعا پڑھی تھی؟ جی، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کون سی دعا پڑھی تھی؟ وہ دعا بتائیے۔ کون سی دعا پڑھی تھی؟ جی، آپشن نہیں ہے؟ نہیں، کوئی اس میں کوئی آپشن نہیں ہے۔ سوری، مجھے نہیں پتا۔ چلیں کوئی بات نہیں، تھینک یو سو مچ فار کالنگ، تھینک یو سو مچ۔ اچھا آغا صاحب، ہم جب بات کر رہے ہوتے ہیں ان معجزات کی اور ان واقعات کی، تو آپ کو سب سے ارلیسٹ میموری کیا یاد ہے؟ کون سا واقعہ یاد ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا۔ اگر ہم اس تاریخ کو دیکھیں تو حضرت نوح کا بھی ہے، بہت پہلے کا ہے، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اسلام کے حوالے سے اس لیے کہ وہ ہمارے دین کے جد امجد ہیں، بے شک، اور وہ جو ایک بنیادی طور پر تبدیلی ہے وہ وہیں سے آتی ہے، اور تمام چیزوں کو چھوڑ دینے والی تبدیلی وہاں سے آتی ہے، اور استقامت کی جتنی مثالیں آپ کو دنیا میں ملیں گی حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ آ کے ختم ہو جائیں گی۔ اچھا جی، ایک کال ہے ہمارے ساتھ۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کون بات کر رہی ہیں؟ میں اقرا بات کر رہی ہوں کراچی سے۔ جی اقرا، کیا کہیں گی آپ؟ بس آپ کے پروگرام کی تعریف کرنا چاہوں گی، روز آپ کا ہم لوگ پورے گھر والے آپ کا پروگرام دیکھتے ہیں، تھینک یو سو مچ۔ اور آپ کے کوشچن کا آنسر دینا چاہوں گی۔ بالکل دیجیے۔ یہ سورہ انبیاء۔ سورہ انبیاء۔ اچھا، تھینک یو ویری مچ۔ آپ کا جواب جو ہے وہ ہمارے پاس ریکارڈ ہو گیا، انشاءاللہ تعالیٰ جو صحیح جواب ہوگا آپ کو ضرور بتائیں گے۔ اپنا نمبر ضرور نوٹ کروا دیجئے۔ اگر آپ کا جواب ٹھیک ہوا تو انشاءاللہ تعالیٰ آموں کی دعوت آپ کے گھر آ جائے گی۔ اچھا مجھے یہ بتائیے آغا صاحب، اب ماشاءاللہ 18واں روزہ ہے آج، 18واں روزہ ہے۔ دیکھیں جی بریک آ گئی، اب بریک کے بعد بات ہوگی، ہم لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، کہیں مت جائیے گا، افطار کی رونقیں اسٹے اور ہمارے ساتھ ایک بہت اچھی سی مہمان ہوں گی اس بریک کے بعد، پلیز تھوڑا سا انتظار کر لیجیے گا۔
شهر